बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। और चैप्टर नंबर 11 सेकंड लास्ट चैप्टर, पेपर में भी 6 दिन रह गए और इंशाल्लाह जी मुकम्मल करने जा रहे हैं हम इस किताब को। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी चैप्टर का नाम है। इंतहाई अहम चैप्टर है, जो मैं आपको अहम चैप्टर्स बता चुका हूँ, उसमें चैप्टर 11 भी शामिल है। मैं बार बार बताता जा रहा हूँ, थारोली 6 चैप्टर लाजमी तैयार करें। लॉन्ग क्वेश्चंस के लिए फुल तैयार करें। चैप्टर 3, 5, 6, 7, 11 एंड 12। इसके अलावा पेज नंबर 174 से 176 तक जो क्वेश्चन है सियात वाला वो तैयार करें। फिर 149 एंड 150 पेज पे कौमी यकजहती, उसकी मुश्किलात और हल वाला चैप्टर है, वो सवाल भी लाजमी तैयार करें। ये 2 एक्स्ट्रा लॉन्ग सवाल हैं। तो फिर आ रहे हैं चैप्टर नंबर 6, पाकिस्तान और पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी। और सबसे पहले रूटीन के मुताबिक इसके MCQs करने जा रहे हैं। भारत और पाकिस्तान के दरमियान सबसे बड़ा और अहम मसला जो है वो ऑब्वियसली कश्मीर का मसला है। पाकिस्तान ने अमेरिका के ख़िलाफ़ जो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग में इख्तियार की शमूलियत, तो अमेरिका को नॉन नेटो इत्तेहादी भी कहा गया। और अमेरिका ने पाकिस्तान को फ्रंट लाइन इत्तेहादी यानी अगली सफ़ का इत्तेहादी करार दिया। सीटो सेंटो दिफाई मुआहदे थे जो कि अमेरिका ने इस इलाके में बनवाए थे रशिया का कम्युनिज़म का ज़ोर तोड़ने के लिए। पाकिस्तान इन दोनों का मेंबर था। सेंटो का मतलब था सेंट्रल ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, जिसको पहले बगदाद पैक्ट कहते थे, और सीटो जो है वो साउथ ईस्ट एशियन ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। सार्क के रुकन ममालिक की तादाद 8 है। आपको पता है जनूबी एशिया के ममालिक। साफ्टा जो है वो बेसिकली तिजारत से रिलेटेड मुआहदा है जो कि सार्क ममालिक के दरमियान है। साफ्टा ट्रेड जिक्र है, टी से ट्रेड। सार्क का क़याम दिसंबर 1985 में अमल में आया। आज की जंगों का सबसे जो जदीद तरीन हथियार है, आप खुद देख चुके हैं। पहले रशिया यूक्रेन की जंग आपने देखी, फिर पाकिस्तान इंडिया की जंग देखी, और अब आप ईरान अमेरिका इसराइल की जंग देख रहे हैं, लेबनान की, जहाँ सबसे बड़ा जो एक नया वेपन जो है यूज़ हुआ है, जिसने बिल्कुल एक जंग का सारा सिस्टम ही बदला के रख दिया, वो ड्रोन टेक्नोलॉजी है। ड्रोन्स इस वक्त जो है वो सबसे अहम चीज़। मिसाइल तो पहले भी होते थे, लेज़र गाइडेड बम भी थे, रॉकेट भी थे, मगर ड्रोन ने मुकम्मल जंग का पांसा ही पलट दिया। 9/11 का वाक़या पेश है 11 सितंबर 2001 में। आपको पहले बता चुका हूँ कि पाकिस्तान इंग्लैंड वगैरह में जो डेट हम लिखते हैं, पहले दिन लिखते हैं, फिर महीना लिखते हैं और फिर साल लिखते हैं। अमेरिका जो है उसमें पहले महीना लिखा जाता है, फिर दिन लिखा जाता है, फिर साल किया जाता है, यानी MMDDYY। तो ये वाक़या एक्चुअली 11 सितंबर को पेश आया, मगर अमेरिका में इसको 9/11 लिखा जाता है। कश्मीर में क्या चाहते हैं? राय शुमारी, प्लेबिसाइट चाहते हैं। किसी भी रियासत की खारजा पॉलिसी बनाने में जो अहम तरीन चीज़ है उसमें से एक जोग्राफी, आपके इलाका जो है, आपको जोग्राफी जो पहचान है वो बहुत अहम है। खारजा पॉलिसी की तारीफ़ करें, पेज नंबर 2 to 7। खारजा पॉलिसी या खारजी तल्लुकात से मुराद वो हिकमत अमली है, लिहाजा नहीं लिखना, यहाँ से शुरू करना है। खारजा पॉलिसी जो एक रियासत दूसरे ममालिक और तंजीमों से तल्लुकात कायम करने और अपने दाखिली और बैनुल-अक़वामी मफादात की हिफाजत के लिए इस्तेमाल करती है। खारजा पॉलिसी का बुनियादी मकसद रियासत के कौमी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ होता है। ये बात बतानी। अगला जो सवाल है वो इसी पेज पे है, वो यानी खारजा पॉलिसी की अहमियत क्या है, यानी क्यों ज़रूरी है। इसका मतलब ये है, इसका जवाब इसी पेज के बिल्कुल शुरू में है। जैसे इंसान तनहा नहीं रह सकता, वैसे एक स्टेट भी तनहा नहीं रह सकती। रास्तों को अपनी बका, तरक्की और आलमी मामलात में किरदार अदा करने के लिए दीगर ममालिक और बैनुल-अक़वामी तंजीमों के साथ तल्लुकात कायम करने की ज़रूरत होती है। ये तल्लुकात रियासत की खारजा पॉलिसी के ज़रिए कायम किए जाते हैं। इतना भी बड़ा है, अगर थोड़ा सा साथ और मिसाला लगाना है तो फिर ये वाली लाइन नीचे लिख लें। खारजा पॉलिसी वो हिकमत अमली है जो हुकूमत अपने मकासद हासिल करने के लिए खारजी अनासर के साथ तल्लुकात में इख्तियार करती है। मर्जी लिख लें, अच्छी बात है, ना लिखें तब भी ठीक, पर ये 2 लाइनें ज़्यादा अहम थी। पाकिस्तान का मल वकू वस्त एशिया रास्तों के लिए क्यों है? सेंट्रल एशिया आपको पता है ये लैंड लॉक्ड रास्ते हैं। अब इसमें टॉपिक तो सेंट्रल एशिया का ज़रूर है, मगर एग्जैक्टली इसका जवाब नहीं है। एक छोटा सा इशारा दिया गया है कि
یہ وسائل سے بھرپور ہیں اور بندرگاہوں سے محروم ریاستیں ہیں، پر مکمل 3 نمبر لینے کے لیے تھوڑا سا اس کو کنسیپچل طریقے سے اپنے الفاظ میں کرنا پڑے گا. تو استاد محترم نے لکھا ہوا ہے، یہ اس کا جواب یاد رکھ لیں. آپ کو پتہ ہے یہ لینڈ لاک کنٹریز ہیں، ان کے ساتھ سمندر نہیں ملتا، وسائل ہیں ان کے پاس، بہت تیل ہے، گیس ہے، مگر ان کو یہ چیزیں بیچنے کے لیے سمندر چاہیے. پاکستان وسط ایشیائی ریاستوں جیسے ازبکستان، تاجکستان کے لیے قریب ترین اور سستا سمندری راستہ فراہم کرتا ہے. یہ ریاستیں چاروں طرف سے خشکی میں گھری ہوئی ہیں، اس لیے وہ عالمی تجارت کے لیے کراچی اور گوادر کی بندرگاہوں پر انحصار کرتی ہیں. پاکستان ان ممالک کے لیے ایک اہم تجارتی اور توانائی راہداری کی حیثیت رکھتا ہے جو انہیں بحیر عرب کے ذریعے پوری دنیا سے جوڑتا ہے. یہ اس کا شاندار جواب ہے. اس کو ویڈیو کو روک کر اس کو نوٹ کر لیں. اگلا جو سوال ہے وہ بھی کنسیپچول ہے. مسئلہ کشمیر کی کیا اہمیت اگر وہ حل ہو جائے تو؟ حل کی اہمیت بیان کریں. مسئلہ کشمیر کا جو حل ہے وہ جنوبی ایشیا میں پائیدار امن اور خوشحالی کے لیے ناگزیر یعنی ضروری ہے، کیونکہ یہ پاکستان اور بھارت کے درمیان کشیدگی کی بڑی وجہ ہے. پہلی بات یہ آپ بتائیں. پھر اس کے حل سے دونوں ممالک کے درمیان جو دفاعی اخراجات ہیں ان میں کمی آئے گی اور یہ پیسہ پھر عوام کی فلاح بہبود اور معاشی ترقی پر خرچ ہوگا. مزید برآں کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کی فراہمی اور خطے کو ایٹمی جنگ کے خطرے سے بچانے کے لیے بھی یہ انتہائی اہم ہے. تو یہ بھی ایک شاندار جواب ہے سوال کا. ایک لانگ سوال بھی اسی سے ریلیٹڈ ہے اور وہ لانگ سوال ہے، وہ بھی کنسیپچول ہے، مگر پہلے شارٹ مکمل کرتے ہیں. خارجہ پالیسی پہ اثر انداز ہونے والے 5 عوامل. یہ ہمارا پہلا لانگ بھی ہے اور یہ شارٹ بھی ہے. شارٹ میں یہ کہ ایک لائن لکھنی ہے، لانگ کوشچن پہ پورا کریں گے. پہلے شارٹ کو فوکس کرتے ہیں. 227 پیج دوبارہ نکالیں. خارجہ پالیسی کے عوامل ایک لائن بتانی ہے. پہلا آپ لکھ لیں گے نمبر 1 جغرافیہ. پاکستان کا مل وقوع جنوبی ایشیا، وسط ایشیا اور مشرق وسطی کے سنگم پر واقع ہے جو اس کی خارجہ پالیسی میں اہم کردار ادا کرتا ہے. ایک بات. دوسری بات سلامتی کے خدشات. خطے میں عدم استحکام اور دہشت گردی کے خطرات کی موجودگی کے بعد سلامتی ایک اہم عنصر ہے. 2 باتیں. تیسرا اقتصادی عوامل. معاشی مفادات بھی خارجہ پالیسی میں مرکزی حیثیت رکھتے ہیں. 3 باتیں. چوتھا اسلامی نظریہ کار لیں. پاکستان کی نظریاتی بنیاد اسلام پر ہے جو اس کی خارجہ پالیسی پر گہرا اثر ڈالتی ہے. اور ایک سب سے اہم یہ کار لیں دہشت گردی اور منی لانڈرنگ کے خلاف اقدامات. دہشت گردی خلاف جنگ اور منی لانڈرنگ کے خلاف کی روک تھامی. جو غیر قانونی طریقے سے پیسہ باہر بھیجا جاتا ہے بینکنگ چینلز کے بجائے ویسے لوگ لے کر چلے جاتے ہیں تھیلوں میں ڈال کر، جیبوں میں ڈال کر حد سے زیادہ رقم کسی اور طریقے سے ہنڈی کے ذریعے، اس کو منی لانڈرنگ کہتے ہیں. پاکستان ان کے خلاف بھی اہم اقدامات کر رہے ہیں. تو یہ 5 پوائنٹ بتا لیں. اگلا شارٹ کوشچن 9/11 کے بعد پاکستان پر کیا اثرات مرتب ہوئے؟ کوئی سے 5 تحریر کریں. کتاب میں ویسے 4 دی ہوئے ہیں تو پھر 4 ہی کر لیں. 3 نمبر کا سوال ہے، 3 ہی کرنے ہیں ٹیکنیکلی. تو معاشی 9/11 کے بعد پاکستان کی امریکی امداد سے پاکستان کی معیشت کو وسیع استحکام ملا، لیکن اس سے نقصان کیا ہوا کہ پاکستان کا انحصار بیرونی امداد پر بڑھ گیا. نمبر 2 سلامتی عدم استحکام کا مسئلہ پیدا ہو گیا، ہم پہ حملے کرنے شروع کر دیے دہشت گردوں نے، جس سے پاکستان میں دہشت گردی اور عدم استحکام میں اضافہ ہوا. 2 باتیں. تیسری بات سماجی اثرات بھی مرتب ہوئے جس سے بڑی پیمانے پر فوجی کارروائیوں سے نقل مکانی ہوئی جس سے انسانی مسائل نے جنم لیا. ڈرون حملے خود مختاری خلاف عوام میں امریکی مخالف جذبات کے بڑھنے کا باعث بنی. معاشی چیلنجز آ گئے، غیر ملکی سرمایہ کاری میں کمی آ گئی، قرضوں کا بوجھ بڑھ گیا، مہنگائی میں اضافہ ہوا کیونکہ بنیادی معاشی مسائل حل نہیں کیے گئے. تو یہ 4 ہیڈنگ دے کر ایک لائن بتا دیں. تو یہ تھے جی ہمارا چیپٹر نمبر 11 کے شارٹ کوشچن، اور تھوڑی دیر بعد ملاقات ہوتی ہے لانگ سوالوں کی طرف. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے. پاکستان زندہ باد.